बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, खाना काबा को अल्लाह का घर यानी बैतुल्लाह के नाम से भी जाना जाता है और ये मकाम मुसलमानों के लिए इंतहाई ताज़ीम और तकरीम का हामिल है। और इसकी तकरीम क्यों ना हो कि ये इस सरजमीन पर अल्लाह का पहला घर है। अल्लाह के घर के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। याद रहे कि अल्लाह के इस घर के साथ बहुत से मौजज़ात और बहुत से वाक़यात जुड़े हुए हैं। आज हम खाना काबा के बारे में आपको ऐसे हक़ाइक़ के बारे में आगाह करने जा रहे हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इन हक़ाइक़ और मौजज़ात के साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर खाना काबा के ऊपर जहाज और परिंदे क्यों नहीं गुजर सकते। आज की ये वीडियो हर मुसलमान के लिए नहायत अहम है। चलो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं खाना काबा की तामीर की। याद रहे कि खाना काबा कई मरतबा तामीर हो चुका है। खाना काबा जिस तरह आज हमको नजर आता है ये वैसा नहीं है जो हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में दोबारा तामीर हुआ था। वक्त के साथ पेश आने वाली कुदरती आफात और हादसात की वजह से इसको दोबारा तामीर करने की जरूरत पड़ती रही। हम सब जानते हैं कि खाना काबा की तामीर का एक बड़ा हिस्सा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ऐलान नबूवत से कबल मुकम्मल हो चुका। ये वो वक्त था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खूनरेजी को अपनी दूर अंदेशी से रोका था। एक बड़े कपड़े में हजरे अस्वद को रख कर हर कबीले के सरदार से उठवाया था। इसके बाद आने वाले वक्त में कई मरतबा खाना काबा की तामीर होती रही। आखिरी मरतबा जो खाना काबा की तफसील से आराइश हुई वो 1996 में हुई थी। इसके नतीजे में बहुत सारे पत्थरों को हटा दिया गया था और बुनियाद को मजबूत करके नई छत डाली गई थी। ये अब तक की आखिरी बड़ी तामीर है और अब खाना काबा की इमारत को पहले से कई ज्यादा मजबूत तस्वर किया जाता है। खाना काबा की तामीर के हवाले से अल्लामा जलालुद्दीन सबूती अल रहमान तारीख मक्का में तहरीर फरमाते हैं कि खाना काबा की तामीर 10 मरतबा हुई। नंबर 1, खाना काबा को सबसे पहले फरिश्तों ने ठीक बैतुल मामूर के सामने जमीन पर बनाया। नंबर 2, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसकी तामीर फरमाई। नंबर 3, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के फर्जिंदों ने इस इमारत को बनाया। नंबर 4, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इस मुकद्दस मकाम को तामीर फरमाया। इसका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी बयान फरमाया है। नंबर 5, कौमे उमालका की इमारत। नंबर 6, किबला जहम ने इसकी तामीर फरमाई। नंबर 7, कुरैश के मोरसे हलाकसी बिन कलाब की। नंबर 8, कुरैश की तामीर जिसमें खुद हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई और कुरैश के साथ खुद अपने हाथ मुबारक पर पत्थर उठा उठा कर लाते रहे। नंबर 9, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने दौरे खिलाफत में नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तजवीज़ करदा नक्शे के मुताबिक तामीर किया, यानी हतीम की जमीन को काबा में दाखिल कर दिया और दरवाजा सतह जमीन के बराबर नीचे रखा और एक दरवाजा मशरक की जानब और एक दरवाजा मगरब की जानब बनाया। नंबर 10, अब्दुल मालिक बिन मरवान अमूरी के जालिम गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ सकफी ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर को शहीद कर दिया और इनके बनाए हुए काबा को भी शहीद कर दिया और फिर जमाना जहालियत के नक्शे के मुताबिक खाना काबा बना दिया जो आज तक मौजूद है। एक और जगह हजरत अल्लामा हिबली अलैहिर्रहमा ने अपनी सीरत में लिखा है कि नए सिरे से काबा की तामीर सिर्फ 3 मरतबा हुई। नंबर 1, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर। नंबर 2, जमाना जहालियत में कुरैश की इमारत। और इन दोनों तामीरों में 2735 बरस का फासला है। नंबर 3, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर की तामीर जो कुरैश की तामीर के 82 साल बाद हुई। बाकी तामीरों के बारे में उन्होंने लिखा है कि ये इमारत मामूली तरमीम या टूट फूट की मरम्मत थी, तामीरें जदीद नहीं थी। अब अगर बात की जाए खाना काबा के दरवाजों की तो इसके 2 दरवाजे और एक खिड़की हुआ करती थी। दोबारा तामीर की जाने से कबल खाना काबा का एक दरवाजा अंदर दाखिल होने के लिए और एक बाहर जाने के लिए इस्तेमाल होता था। एक जमाना था खाना काबा में एक खिड़की हुआ करती थी। खाना काबा की जो शक्ल आज मौजूद है इसमें सिर्फ दरवाजे हैं, खिड़की नहीं है। इसी तरह अगर बात की जाए खाना काबा के रंग की तो हम लोगों ने खाना काबा को काले रंग के किस्वा और सोने के धागों में ही देखने की ऐसी आदत हो चुकी है कि हम इसको किसी और रंग में तस्वर भी नहीं कर सकते। ये रवायात अब्बास
عادت ان کے گھر کا رنگ کالا تھا ان کے دور سے چلی آ رہی ہے، لیکن اس سے قبل خانہ کعبہ مختلف رنگوں کے غلاف سے ڈھکا رہتا تھا۔ ان رنگوں میں ہرا، لال اور سفید رنگ شامل ہیں۔ دوستو، خانہ کعبہ کی ایک ایسی دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کی چابیاں شروع دن سے ایک خاندان کی تحویل میں ہیں۔ فتح مکہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ کی چابیاں دی گئی تھی، لیکن بجائے اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ چابیاں اپنے پاس رکھتے، آپ نے یہ چابیاں بنی شہابہ خاندان کے عثمان بن طلحہ کو واپس کر دی۔ اس وقت سے آج تک یہ چابیاں ان کے پاس ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نادر الفاظ کی روشنی میں یہ ہمیشہ ان کے پاس ہی محفوظ رہیں گی، جیسا کہ حدیث پاک ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے بنی طلحہ، یہ چابیاں روز قیامت تک تیری تحویل میں رہیں گی، سوائے اس کے کہ زور زبردستی غیر اخلاقی سے چھین لی جائیں۔ کہتے ہیں کہ پہلے پہل خانہ کعبہ ہفتہ میں 2 مرتبہ عوام کے لیے کھولا جاتا تھا اور کوئی بھی خانہ کعبہ کے اندر داخل ہو کر عبادت کر سکتا تھا، لیکن موجودہ زمانے میں زائرین کی تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے سال میں تقریباً 2 مرتبہ کھولا جاتا ہے اور اس میں صرف اعلیٰ شخصیات اور خاص مہمان ہی داخل ہو سکتے ہیں۔ دوستو، آپ کو یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ خانہ کعبہ کی تعداد 2 ہے۔ خانہ کعبہ کے بالکل اوپر جنت میں ایک اور خانہ کعبہ بھی موجود ہے جس کو بیت المعمور کہتے ہیں۔ اس کا اشارہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کا واقعہ سناتے ہوئے فرمایا کہ جب مجھے بیت المعمور یعنی اللہ کا گھر دکھایا گیا تو میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، انہوں نے جواب دیا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں 70,000 فرشتے روزانہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو واپس نہیں آتے، ہمیشہ نیا دستہ آتا ہے، یعنی ایک فرشتے کو اس کے طواف کی ایک ہی بار سعادت ملتی ہے۔ دوستو، اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ حتیم خانہ کعبہ میں کیوں شامل نہیں کیا گیا اور کعبہ کا دروازہ اونچا کیوں ہے؟ اس کا جواب اس حدیث میں موجود ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حتیم کے بارے میں سوال کیا کہ کیا یہ بیت اللہ کا ہی حصہ ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، جی ہاں۔ تو پھر آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تو پھر اس کو بیت اللہ میں داخل کیوں نہیں کیا گیا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب تھا کہ تیری قوم کے پاس خرچہ کے لیے رقم کم پڑ گئی تھی۔ میں نے کہا کہ بیت اللہ کا دروازہ اونچا کیوں ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، تیری قوم نے اسے اونچا اس لیے کیا تاکہ وہ جیسے چاہیں بیت اللہ میں داخل کریں اور جسے چاہیں داخل نہ ہونے، اور اگر تیری قوم نئی مسلمان نہ ہوتی اور ان کے دل اس بات کو تسلیم نہ کرتے تو حتیم کو بیت اللہ میں شامل کر دیتا اور دروازہ زمین کے برابر کر دیتا۔ تو دوستو، یہ تھے کچھ حقائق جو خانہ کعبہ کے بارے میں تھے۔ چلے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ خانہ کعبہ کے اوپر سے کوئی جہاز نہیں گزر سکتا۔ تو یاد رہے، خانہ کعبہ کی حدود کے اوپر کوئی جہاز نہیں گزر سکا اور نہ ہی اس کی اجازت سعودی حکومت نے کسی کو دی ہے۔ آخر اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی لوگ حج یا عمرہ کے لیے جاتے ہیں ان کا جہاز سب سے پہلے ریاض لے کے جایا جاتا ہے اور ریاض سے لوگوں کو بسوں اور ٹرینوں میں لے کر جاتے ہیں۔ اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں غیر مسلموں کو پاک سرزمین میں داخل ہونے کی پابندی عائد کی ہے اور بہت سی آیات بھی موجود ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ مشرکین مدینہ میں اور مکہ میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے کسی بھی مسافر طیارے کو حجاز کی سرزمین میں داخل ہونے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ان مسافروں میں کوئی غیر مسلم بھی موجود ہو، اور یہی وجہ ہے کہ سرزمین حجاز کو دنیا بھر کی تمام ایئر لائنوں کے لیے نو فلائی زون قرار دے دیا گیا ہے۔ مکہ مکرمہ ایک انتہائی اہم جگہ ہے اور جہازوں کو اس کے اوپر یا قریب بھی نہیں آنے دیا جاتا۔ خدا نہ خواستہ کوئی مشرکین یا کافر جہاز کو ہائی جیک کر کے مسجد حرام میں لا کر مار دے۔ سعودی حکومت نے پوری دنیا کو وارننگ جاری کی ہوئی ہے کہ اگر کسی نے بھی ایسا کرنے کی کوشش کی تو میزائل مار کر وہ جہاز تباہ کر دیا جائے گا۔ دوستو، ایک اور سوال جو زیادہ تر لوگوں کو نہیں پتا کہ کیا خانہ کعبہ زمین کے درمیان میں موجود ہے، تو یاد رہے زمین ایک انڈے نما شکل کی ہے اور ایسی کسی بھی چیز کا کوئی سینٹر نہیں ہوتا۔ اگر زمین سیدھی ہو تو اس کا سینٹر معلوم
मालूम किया जा सकता है। लेकिन गोल चीज का कोई सेंटर नहीं होता। जब आप किसी भी गोल चीज को देखते हैं तो उसका दरमियानी नुक्ता तब्दील हो जाता है। यही वजह है कि आप इसका कोई यकीनी सेंटर नहीं बना सकते। इसलिए ये कहा जाए कि खाना काबा इस जमीन के सेंटर में मौजूद है तो ये दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता जमीन को बनाने के लिए जो टुकड़ा सबसे पहले बनाया गया था, आज वो टुकड़ा सऊदी अरब कहलाता है। ये बात साइंसी हिसाब से भी दुरुस्त साबित हो चुकी है। इसके अलावा खाना काबा को जो अहमियत हासिल है वो इसलिए है कि अल्लाह का घर है और जमीन पर भी जो पहला घर बताया जाता है वो यही है। ये दुनिया भर के मुसलमानों का किबला है और एक मुसलमान के दिल में खाना काबा की जो तकरीम है वो किसी से मख्फी नहीं है। खाना काबा से जुड़े हुए इन हकायक को अपने प्यारों के साथ जरूर शेयर करें। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई हो। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह हाफिज।